बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और क्या ईरान ने वाकई बैलिस्टिक मिसाइल जो है सऊदी अरब की तरफ दाग दिया है। एक अमरीकी अहदेदार ने एग्जॉस्ट के ऊपर ये एक वेबसाइट है उसके ऊपर एक इंटरव्यू में ये कहा है कि बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो दागा गया है प्रिंस सुल्तान एयर बेस की जानिब और ये ईरान का बैलिस्टिक मिसाइल था। इसके बाद पूरे मीडिया हाउसेज क्या तुर्की क्या बीबीसी और क्या बाकी जो हैं चैनल्स वो इस पर आ गए कि सऊदी अरब पर दागा गया मिसाइल जो है ये इस बात की निशानदेही है कि आने वाले दिनों में ये जंग जो है सऊदी अरब तक चली जाएगी। इससे पहले भी अगर आपको याद है तो इसी प्रिंस सुल्तान एयर बेस के ऊपर ही ईरान ने वॉक्स जहाज़ को तबाह किया था। KC-135 जो एयर फ्यूल टैंकर्स थे उनको तबाह किया था और बहुत सारा नुकसान जो है वो अमेरिकन एयर बेस को पहुंचाया था। अभी भी सऊदी अरब पर हमला नहीं हुआ है। ये अमेरिकन एयर बेस है जिसके ऊपर अगर हमला हुआ है तो ये हमला उसके ऊपर है। ये इस हवाले से कि वहाँ पर कितना नुकसान हुआ है इससे एक बैलिस्टिक मिसाइल से और क्या कुछ तबाह हुआ है, कुछ ज़्यादा रिपोर्ट्स तो नहीं है, लेकिन क्या ये तो नहीं है कि दुश्मन सऊदी अरब और ईरान को इस जंग में आमने सामने लाना चाहता है। इससे पहले भी ये कोशिश जो है वो हो चुकी है। जब 28 फरवरी को जंग का आगाज़ हुआ था तो मार्च के महीने में, मार्च के शुरू में आपको याद होगा रामको की बंदरगाह के ऊपर एक अननोन प्रोजेक्टाइल या ड्रोन जो था उसने हमला किया। शुरू में यह खबर आई कि शायद 136 जो है उसने हमला किया। पाकिस्तानी जहाज़ तेल लेने के लिए वहाँ पर लंगर अंदाज था और शायद ये उस पर हमला था या सऊदी अरब पर हमला था, लेकिन बाद में पता चला कि ये ना ईरान से आने वाला कोई ड्रोन था या मिसाइल था, ये किसी और जगह से आया था, अननोन था, शायद इजराइल का था। यानी ये एक कोशिश थी कि सऊदी अरब को इस सारे के अंदर इन्वॉल्व किया जाए। इसके बाद ईरान ने जो है सऊदी अरब में प्रिंस सुल्तान एयर बेस के ऊपर जो है हमला किया। बहुत बड़ा हमला था जिसमें वॉक्स जहाज़ जो है जो दुनिया का जदीद तरीन आप यूँ समझे कि आसमान पर उड़ता हुआ या उड़ती हुई वो आँख जो हर एक नकलो हरकत जो मुखालिफ मुल्क की है उसको नोट डाउन कर रहा होता है और अपनी जहाज़ों को और नीचे मौजूद कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को वो मालूमात फराहम कर रहा होता है, उसको तबाह कर दिया गया। ये भी एक बड़ी धमाका है इस खबर थी कि वॉक्स जहाज़ को जो तबाह कर दिया गया और हमला जो है ईरान ने किया, सऊदी अरब पर हमला है। और पाकिस्तानी इनकलाब या ईरान ने उस वक्त भी ये बात कही थी कि ये हमला जो है सऊदी अरब पर नहीं था, अमेरिकन एयरबेस पर था जहाँ से जो है हमला किया जा रहा था ईरान के ऊपर। और इसी वजह से जंग के इख्तितामी दिनों में जब ये मुज़ाकरात और सुलह के और अमन माहिदा और इस्लामाबाद टॉक्स हो रही थी, सऊदी अरब ने वाज़िया तौर पर यह बात कह दी थी कि उसकी एयर स्पेस जो है ईरान पर हमलों में इस्तेमाल नहीं की जाएगी। और ये बात मुसलमा हकीकत है कि उसके बाद वाकई में सऊदी अरब की एयर स्पेस जो है इस मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं हुई। लेकिन अब एक बैलिस्टिक मिसाइल जो कि ईरानी न्यूज़ एजेंसी है जी तस्नीम, उसने ये कहा है कि हाँ ये हमारा ही मिसाइल था और इस मिसाइल को जो है IRGC ने सऊदी अरब की प्रिंस सुल्तान एयर बेस पर दागा है, कहा क्योंकि वहाँ से कमांड एंड कंट्रोल सेंटर जो था वो चलाया जा रहा था। और ये एक तरह की तनबीह या इंतबाह है कि सऊदी अरब में रोका जाए अमेरिका को ईरान के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों पर। ये मिसाइल जो है सऊदी अरब पर आया है, इसके अलावा गल्फ़ के बाकी ममालिक पर भी ईरान ने ताबड़तोड़ हमले किए हैं। ये एक जो है नई जंग की तरफ शायद इशारा है। क्या सऊदी अरब जो है पलट कर जवाब देगा? मेरा ख़्याल है सऊदी अरब ने इससे पहले भी तहम्मुल का मुज़ाहरा किया था। रामको वाला हमला हो या इसके बाद अमेरिकन जो सफारत खाना है उस पर हमला, रियाज़ में उस पर हमला हो या सुल्तान एयरबेस पर, सऊदी फरमारवाओं ने जिस तहम्मुल, बुर्दबारी और समझदारी का मुज़ाहरा किया, मैं कम अज़ कम इसकी तवक्को उनसे नहीं करता था। मेरा ख़्याल ये था कि वो इस पर जो है एकदम से गुस्सा करेंगे। बादशाह हैं और बादशाह का गुस्सा जो है वो अचानक आता है और उसके बाद एक बड़ी जंग की तरफ ले जाता है। कोशिश ये बार बार रही है इसराइल की भी, अमेरिका की भी, कि किसी तरह इस जंग के अंदर सऊदी अरब जो है वो इन्वॉल्व हो ताकि उन्हें कुछ रिलैक्स और पैसा जो है मिले। लेकिन सऊदी फरमारवा जो हैं इस वक्त मोहम्मद बिन सलमान है, शाह सलमान शायद ज़रा बीमार है, इसलिए
لیکن محمد بن سلمان جو ہیں انہوں نے ہمیشہ سمجھداری اور بردباری کا مظاہرہ کیا اور اب بھی وہ کریں گے، کیونکہ حملہ واقعی میں امریکن ایئر بیس کے اوپر ہوا ہے، یہ سعودی عرب پر حملہ نہیں ہے۔ سعودی عرب کی شہری آبادی یا سعودی عرب کے عسکری جو تنصیبات ہیں ان پر ایران نے قطعاً حملہ، میں کوئی ایران کی وضاحت نہیں کر رہا ہوں، میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ ابھی تک آپ دیکھیں عراق ہے، کویت ہے، قطر ہے، بحرین ہے، عمان ہے، جارڈن ہے، اردن جس کو بولتے ہیں وہ ہے، ان تمام کی امریکی ایئر بیسز اور امریکی فوجی اڈوں کو ہی نشانہ بنایا گیا ہے۔ ان میزائل بیٹریز کو نشانہ بنایا گیا ہے جو ایران کی طرف میزائل پھینکتی ہیں، ان کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز کو نشانہ بنایا گیا ہے جو ایران کے خلاف اس جنگ میں استعمال کیے جاتے ہیں۔ ابھی تک ایران نے کسی ملک پر حملہ نہیں کیا ہے، یہ اس وقت سامنے آئے گا جب کسی کے شہر پر حملہ کیا جائے گا، جب کسی کی فوج پر حملہ کیا جائے گا۔ ابھی تک آپ کو ساری اس پوری کارروائی کو جتنے میں نے آپ کو ملک گنوائے ہیں، کیا ان متحدہ عرب امارات کے 7 ملک بھی اس میں شامل کر لیا کرے، جو آٹومیٹکلی ہے، کیا کسی کی سویلین آبادی کے اوپر یا کسی کی فوج کے اوپر ایران نے حملہ کیا ہے؟ ایران نے اب تک جتنے حملے کیے ہیں وہ سب کے سب اس نے امریکی عسکری پوائنٹس یا امریکی عسکری تنصیبات پر کیے ہیں، اس کا کسی دوسرے ملک کی فوج اور لوگوں کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے۔ وہ اپنے نیبرز یعنی اپنے ہمسایوں کے ساتھ جو ہے بہت اچھے تعلقات استوار کرنا چاہتا ہے، اور اس کا اظہار بار بار ایرانی ایڈمنسٹریشن اور ایرانی گورنمنٹ اور پاسداران انقلاب کرتے رہتے ہیں کہ ہمیں اپنے نیبر سے یہ توقع ہے کہ وہ امریکہ کو گڈ بائے ٹاٹا کر دیں گے تاکہ یہ یہاں سے جائیں اور ہم مل کر اس خطے کی ترقی کے لیے کام کریں۔ لیکن ہو یہ رہا ہے کہ امریکہ کو مختلف ممالک میں بڑی بڑی بیسز جو ہیں وہ دی گئیں، جیسے قطر میں العدید ایئر بیس، اتنی بڑی ایئر بیس دی گئی ہے، السلام ایئر بیس کویت میں دی گئی ہے، پورے کا پورا بحرین جو ہے 5th فلیٹ کا ایک سمجھے ہیڈ کوارٹر بنا ہوا ہے۔ اسی طرح سے عمان کے اندر ان کی بہت بڑی بیس ہے، اردن کے اندر تو جہاں پر حملہ ہوا ہے الطنف کے اوپر، یہاں پر ان کی بہت بڑی بیس ہے۔ تو یہ تمام بیسز جو ہیں اسی کام کے لیے آتی ہیں کہ ایران کے خلاف جو ہے کارروائی کی جائے، اپنے حرمز میں اس کے جہازوں کو روکا جائے۔ جیسے جیسے دن بڑھتے چلے جائیں گے ویسے ویسے ایران کی قوت برداشت ختم ہوتی چلی جائے گی، اور امریکہ اور اسرائیل کی شاید یہی پلاننگ ہے کہ ان کی قوت برداشت ختم ہو، یہ گلف کے ممالک کے سامنے آمنے سامنے آ جائیں، اور یہ جنگ جو کہ اسرائیل نے شروع کی تھی 28 فروری کو میزائل چلا کر، امریکہ اس میں کودا تھا، اب امریکہ اور اسرائیل سائڈ پر ہو جائیں، گلف اور ایران جو ہے یہ آپس میں گتھم گتھا ہو جائیں۔ یہ بھائیوں کو لڑانے کی ایک بڑی سازش ہے، اور یہ سازش جو ہے انشاءاللہ تعالی کامیاب نہیں ہوگی۔ ایران جو ہے وہ انتہائی سمجھداری کا مظاہرہ کر رہا ہے اور صرف عسکری اہداف کو ہی نشانہ بنا رہا ہے، حالانکہ اس کے جواب میں امریکہ جو بمباری کر رہا ہے وہ سویلین اہداف کو نشانہ بنا رہا ہے، پلوں کو، ٹرینوں کو، ہاسپٹلز کو، سکولز کو، مناب جیسا سکول تھا جس میں 160 بچے گئی تھیں ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ لیکن ایران نے ابھی تک ایسی کسی جگہ کو نشانہ نہیں بنایا جو سویلین آبادی کے لیے ہو۔ گلف اور ایران ہمسایہ بھی ہیں، اگر امریکہ یہاں سے چلا جائے تو یہ ہمسائے آپس میں اس خطے کی تعمیر و ترقی کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ آبِ ہرمز ایران کے پاس، عمان کے پاس رہے، باب مندب جو ہے وہ سعودی عرب کھلم کھلا اور یمن استعمال کریں تو یہ خطہ جو ہے واقعی ترقی کی ایک مثال بنے گا۔ لیکن اگر یہ جنگ پھیلتی ہے تو جہاں آبِ ہرمز بند ہے وہیں پر باب مندب بھی بند ہو جائے گا۔ دنیا کی تجارت اور تیل کی ترسیل تو رکے گی، توانائی کا بحران تو آئے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ گلف اور ایران کا بھی معاشی طور پر جو ہے وہ انہدام یا اس کو کہہ لیں زوال جو ہے ہو جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔